गैस की कीमतों में इजाफे के खिलाफ सनतकारों की हड़ताल। कराची की तमाम छोटी बड़ी सनतें आज बंद रहेंगी। कराची चैम्बर और साइट समेत शहर की 7 एसोसिएशन की जानिब से एहतजाज भी किया जाएगा। तफसीलात जानेंगे, अशरफ खान हमारे साथ मौजूद हैं। अशरफ, बताइएगा। जी, हुकूमत की जानिब से गैस की कीमत में हालिया इजाफा है, जिसमें से ज़्यादा इजाफा किया गया है। 100% के इजाफे को कराची के तमाम सनतकारों ने 7 इंडस्ट्रीजों में मुस्तरद कर दिया, जिसमें फेडरेशन ऑफ कराची चैम्बर भी शामिल है। कराची की तमाम छोटी और बड़ी सनतें आज बंद रहेंगी। गैस की कीमतों में एहतजाज पर आज जो एक्सपोर्ट के यूनिट भी बंद रहेंगे। गैस की कीमतों में गैर मामूली इजाफे और बिजली की इजाफी इस्तेमाल के नरखों में कमी का वादा पूरा न करने पर आज हड़ताल कर रहे हैं। और यहाँ शहर की 7 एसोसिएशन का ऐलान है और शहर भर के तमाम इंडस्ट्रियल जोन में हड़ताल के बैनर लगा दिए गए हैं। फैक्ट्रियों में डाउन साइजिंग शुरू हो गई है। सनतकारों से जैसे हमने अपडेट किया है कि ज़्यादातर जो यौम उजरत वाले लोगों को निकाला जा रहा है। फैक्ट्री मालिकान कुछ भी यूनिट चला नहीं पा रहे हैं और फैक्ट्री मालिकान नए ऑर्डर हासिल नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि पैदावारी लागत बढ़ गई है। कराची चैम्बर और साइड एसोसिएशन की जानिब से मरकजी जो एहतजाज है आज 12 बजे साइड एसोसिएशन में किया जाएगा दोपहर के वक्त, जिसमें कोरंगी, लांडी, नॉर्थ कराची, बिन कासिम, फेडरल एरिया और तमाम एसोसिएशन एहतजाज और कारोबार बंद रखेंगे और पहले एक दिन की हड़ताल करेंगे। अगले उसके बाद अगर हमारी मुतालबात ना माने गए तो अगला लाए अमल ऐलान किया जाएगा। यहाँ पे ये भी बताया गया है कि नूरियाबाद, लसबेला, बलूचिस्तान की सनतें भी आज बंद रहेंगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया अशरफ खान आपका। एमकेएम पाकिस्तान का वफ्द आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात करेगा। कराची और अंदरूनी सिंध की हल्का बंदियों से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात इलेक्शन कमीशन के सामने रखे जाएंगे। एमकेएम सूबाई इलेक्शन कमिश्नर की तब्दीली का मुतालबा भी करेगा। एमकेएम पाकिस्तान का वफ्द आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात करेगा। कराची और अंदरूनी सिंध की हल्का बंदियों से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात इलेक्शन कमीशन के सामने रखे जाएंगे। एमकेएम सूबाई इलेक्शन कमिश्नर की तब्दीली का मुतालबा भी करेगा। एमकेएम पाकिस्तान का वफ्द आज खालिद मकबूल सिद्दीकी की सरबराही में चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात करेगा। एमकेएम वफ्द में सीनियर डिप्टी कन्वीनर फारूक सत्तार, सैयद अमीनुल हक, सेनेटर फ़ारूक नसीम, अब्दुल हफीज़ुद्दीन और जावेद हनीफ शामिल होंगे। एमकेएम का वफ्द सुबह 11 बजे इस्लामाबाद में चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दीगर से मुलाकात करेगा। तफसीलात जानेंगे, शुएब मुख्तार हमारे साथ मौजूद हैं। शुएब, बताइएगा। जी बिल्कुल, एमकेएम पाकिस्तान का वफ्द जो है आज कन्वीनर एमकेएम डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी की सरबराही में चीफ इलेक्शन कमिश्नर से जो है मुलाकात करेगा। एमकेएम वफ्द में सीनियर डिप्टी कन्वीनर फारूक सत्तार, सैयद अमीनुल हक, सेनेटर फ़ारूक नसीम, अब्दुल हफीज़ुद्दीन और जावेद हनीफ जो है शामिल होंगे। सुबह 11 बजे जो है इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन सेक्रेटरीट में एमकेएम का वफ्द जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर व दीगर हुकाम से जो है मुलाकात करेगा। गुज़िश्ता दिनों जो है हल्का बंदियों से मुतालिक एमकेएम की जानिब से एतराज़ात उठाए गए थे, जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से एमकेएम के वफ्द को जो है आज मुज़ाकरात के लिए तलब किया गया है। एमकेएम की जानिब से कराची और अंदरूनी सिंध की हल्का बंदियों से मुतालिक अपने तहफ़्फ़ुज़ात इलेक्शन कमीशन के सामने जो है रखे जाएंगे। हल्का बंदियों की अशात से कम जो है एमकेएम की जानिब से 13 एतराज़ात जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जमा कराए गए थे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से एमकेएम के किसी भी एक एतराज़ को संजीदा नहीं लिया गया, जिसके तहत एमकेएम ने हल्का बंदियों पर जो है शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। एमकेएम की जानिब से आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर व दीगर हुकाम से सूबाई इलेक्शन कमिश्नर एजाज अनवर चौहान की तब्दीली का भी मुतालबा किया जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया शुएब मुख्तार आपका। एमकेएम के बाद इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का भी इलेक्शन कमिश्नर सिंध एजाज अनवर को हटाने का मुतालबा। आईपीपी ने हल्का बंदियों को मुस्तरद कर दिया। साबिक गवर्नर इमरान इस्माइल कहते हैं इलेक्शन कमीशन एक जमात की नौकरी करता नजर आ रहा है। कल तक एजाज अनवर को ओहदे से ना हटाया गया तो अदालत जाएंगे। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। सिंध में हल्का बंदियों ने नए तनाज़ात खड़े कर दिए। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ने भी सूबाई इलेक्शन कमिश्नर को हटाने का मुतालबा कर दिया। साबिक गवर्नर और इस्तेहकाम पार्टी के रहनुमा इमरान इस्माइल ने महमूद मौलवी और जनरल सेक्रेटरी अली जुनेजो के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा कि पीर तक हल्का बंदियों का नोटिस ना लिया गया तो अदालत जाएंगे। देखिए, हम रीजनेबल बात करें
ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ مسائل حل کر دیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، بیٹھے رہیں اپنی کرسی پہ، لیکن اگر وہ مسائل حل نہیں کریں گے اور مسائل کا حصہ بنیں گے تو ہم عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے۔ عمران اسماعیل کا کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن ایک پارٹی کی نوکری کرتا نظر آ رہا ہے، ہم کسی بھی قسم کی زیادتی کو برداشت نہیں کریں گے۔ 4 یا 5 تو ایسی ہیں کہ جس میں بالکل ہی صاف نظر آ رہا ہے کہ اٹھا کے گفٹ کر دی گئی، باقی حلقہ بندیوں پر بھی ہمیں اعتراضات ہیں۔ تو ہماری یہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ بغیر بیٹھے آپ کیسے یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ آپ کی جو مرضی آئے آپ وہاں لائن کھینچ دیں کہ یہ ادھر اس کا ہو گیا وہ اس کا ہو گیا؟ اس طرح نہیں ہوا کرتا، ماضی میں بھی ایسا نہیں ہوا اور انشاءاللہ مستقبل میں بھی ایسا نہیں ہونے گا۔ اس موقع پر دیگر سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے سینکڑوں کارکنان نے استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ ساتھ ہی عمران اسماعیل نے سندھی بھائیوں کو ثقافتی دن کی مبارکباد پیش کی۔ پیپلز پارٹی رہنما شرجیل انعام میمن کے ایک تیر سے 3 شکار، نون لیگ، MKM اور PTI پر تاک کر وار، کہا پیپلز پارٹی نے پورے ملک کے لیے کام کیا، پورے ملک سے کامیابی سمیٹے گی۔ بلاول بھٹو کا دورہ خیبر پختونخوا، کوئٹہ میں جلسہ بہت کامیاب رہا، 21 لاکھ خاندانوں کو گھر دینے جا رہے ہیں، ہم نے میزائل سسٹم، CPEC، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام دیا۔ نون لیگ بتائے انہوں نے کون سا سرکاری اسپتال بنایا۔ PTI انٹرا پارٹی الیکشن متنازع ہو گئے۔ پیپلز پارٹی نے عام انتخابات جیتنے کا بڑا دعویٰ کر دیا۔ شرجیل میمن بولے 8 فروری کو ملک میں ہونے والے الیکشن میں عوام کی حمایت میں کامیاب ہوں گے۔ بلاول ہاؤس کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ انتخابات میں کامیابی ملنے پر 21 لاکھ خاندانوں کو گھر بنا کر دیں گے۔ PTI نے جھوٹے نعروں سے ملک کو تاریخی نقصان پہنچایا۔ ہم 20 لاکھ گھر بنانے جا رہے ہیں، آپ 21 لاکھ گھر بنانے جا رہے ہیں، اور یہ گھر جو ہے یہ غریب عورتوں کو دیا جا رہا ہے، خواتین کو دیا جا رہا ہے، اور خالی گھر نہیں دیا جا رہا، وہ لوگ جو سرکاری جگہوں پہ، سرکاری زمینوں پہ، جو مختلف ڈپارٹمنٹ زمینوں وہاں پہ لوگ وہ رہ رہے تھے، ان کو اس زمین کی اونرشپ بھی دی جا رہی ہے خواتین کو۔ سابق وزیر نے کہا کہ بلاول بھٹو کا دورہ خیبر پختونخوا، کوئٹہ میں جلسہ بہت کامیاب رہا، ہم نے میزائل سسٹم، CPEC، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام دیا، ہمارا کسی سیاسی جماعت سے کوئی جھگڑا نہیں۔ نون لیگ اقتدار میں ملک کے لیے آئی تھی، لاہور کے لیے نہیں۔ ایٹمی طاقت پیپلز پارٹی نے بنایا، میزائل ٹیکنالوجی شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے پاکستان کو دی، جو پورے پاکستان کے لیے وہ ٹیکنالوجی موجود ہے۔ اسی طریقے سے CPEC، جو سڑکوں روڈوں کی بات کر رہے ہیں نا، آپ تو ایک شہر کے درمیان سڑکوں کی بات کر رہے ہیں، ہم تو ملکوں کی سرحدوں کو ملا کے اس طرح کے اسفالٹ اور عالیشان قسم کے ہم نے جو پروجیکٹ شروع کیے۔ CPEC کے خالق، CPEC کا آئیڈیا، CPEC کے قائد محترم آصف علی زرداری صاحب ہیں۔ شرجیل میمن نے واضح کیا کہ ہیلتھ سیکٹر میں پیپلز پارٹی کا کوئی مقابلہ نہیں۔ نون لیگ کے دوست بتائیں کوئی سرکاری اسپتال بنایا، پیپلز پارٹی کی قیادت علاج کے لیے بیرون ملک نہیں جاتی۔ انہوں نے پورٹ پر کھڑی گرین بسوں کو سڑک پر لانے کے لیے نگراں حکومت سے اقدامات کی بھی اپیل کی ہے۔ کیمرہ مین شکیل احمد کے ساتھ طہا ملک، سٹی 21۔ میئر کراچی کی UK میں منعقدہ عالمی کانفرنس میں شرکت، مرتضی وہاب نے شہریت کے مثبت پہلوؤں کو اجاگر کیا۔ کراچی کی ترقی و خوشحالی کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھانے کا عزم، دیگر ممالک کے سٹی میئرز کے ساتھ اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ شہروں کی آب و ہوا اور صحت سے متعلق گفتگو۔ مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ مالی تعاون سے کراچی میں سولر ونڈ فارمز قائم کر سکتے ہیں۔ 16ویں عالمی اردو کانفرنس کے آخری روز زبان میں اردو کے عنوان پر نشست کا اہتمام کیا گیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ عالمی اردو کانفرنس آج اختتام پذیر ہو گئی ہے اور آج اس کا آخری روز تھا۔ 16ویں عالمی اردو کانفرنس آج اختتام پذیر ہوئی ہے۔ جاپان میں اردو کے عنوان پر نشست کا اہتمام بھی کیا گیا۔ جاپان میں اردو کے عنوان پر نشست کے مہمان خاص پروفیسر ہیروجی تھے۔ اجلاس میں نظامت کے فرائض سلیم مغل نے انجام دیے۔ ہیروجی نے اقبال کے فارسی اور اردو کلام کے ساتھ ساتھ فیض احمد کے کلام کا بھی جاپانی زبان میں ترجمہ کیا۔ پروفیسر ہیروجی نے مزید بتایا کہ اردو کا ان سے پہلا تعارف کرشن چندر کا افسانہ سفید پھول تھا اور یہی ان کی اردو سے محبت کا باعث تھا۔ جاپان سے تعلق رکھنے والے اردو شاعر اور ادیب کے فروغ اردو کا سفر کامیابی سے جاری ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں اس حوالے سے کہ آرٹس کونسل میں عالمی اردو کانفرنس کے آخری روز 5 کتابوں کی تقریباً رونمائی ہوئی۔ اس حوالے سے تفصیلات جانیں سید زبیر راشد کی رپورٹ میں۔
آرٹس کونسل میں جاری 16ویں عالمی اردو کانفرنس کے چوتھے روز 5 کتابوں کا تعارف پیش کیا گیا۔ افتخار عارف نے عارف امام کی کتاب چراغ روشن ہے، غازی صلاح الدین نے اسامہ صدیق کی کتاب غروب شہر کا وقت، فراست رضوی نے باسط جلیل کی کتاب عشق سمندر، عمیر احمد نے انعام ندیم کے ترجمے کی کتاب قیدی اور حنا امبرین نے محمد حفیظ خان کی کتاب وجود پر روشنی ڈالی۔ اتنا چیخا کہ میری قوت گویائی گئی، بات کرتی ہے اب اشکوں کی روانی، صاحب ایک نظر دیکھیے اور پھر سے نیا کر دیجئے، ایک نظر دیکھیے اور پھر سے نیا کر دیجئے، ہو چکی ہے میری تصویر پرانی۔ کیا کہیں کیا کہیں۔ حنا امبرین نے کتاب وجود پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ محمد حفیظ خان نے کئی ناول لکھے ہیں، لیکن وجود ناول افغان جنگ کے پس منظر میں تحریر کیا گیا۔ عارف امام صاحب کا یہ دوسرا مجموعہ کلام ہے۔ پہلا کشکول شہرت اور مقبولیت کی بے پناہ بلندیوں کو چھو گیا، اور آپ روایتی غزل کہتے ہیں، ینگسٹرز میں بھی بہت مقبول ہیں اور اتنے لیڈنگ شاعر ہیں، 80 کی دہائی کے نمایاں ترین شعراء میں ان کا شمار ہوتا ہے، اور ایسے شاعر کے مجموعہ کلام پر گفتگو کرنے کے لیے کسی ایسی ہی شخصیت کی ضرورت ہے۔ فراست رضوی نے باسط جلیل کی کتاب عشق سمندر پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ عشق سمندر باسط جلیل کا پہلا شاعری مجموعہ ہے، لیکن اس کتاب کا دیپاچہ بہت اہم ہے۔ ادب میں ایسی کئی کتابیں موجود ہیں جن میں کتاب سے بھی دیپاچہ زیادہ اہمیت اختیار کر جاتا ہے۔ نگار صحبائی، تو نگار صحبائی جو تھے ان پر کسی نے یہ اعتراض کیا کہ نگار صاحب آپ تو اس تجارتی شہر میں رہتے ہیں، گیت لکھنے کے لیے تو گاؤں میں رہنا ضروری ہے۔ انہوں نے کہا میرا گاؤں سلیم احمد ہے، انہیں سلیم احمد سے بہت محبت تھی اور بہت ناراض ہو گئے اور اتنا خفا ہوئے کہ ان کو سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ اس سیشن میں نظامت کے فرائض حنا امبرین نے ادا کیے اور آخر میں تمام مہمانوں نے مل کر 5 کتابوں کی رونمائی کی۔ کیمرامین حیدر علی کے ساتھ زبیر راشد، سٹی 21۔ 16ویں عالمی اردو کانفرنس کے آخری روز جاپان میں اردو کے عنوان پر نشست کا اہتمام کیا گیا۔ رپورٹ کریں گے سید زبیر راشد۔ آرٹس کونسل میں 4 روزہ عالمی اردو کانفرنس کے آخری روز جاپان میں اردو کے عنوان پر نشست کے مہمان خاص پروفیسر ہیروجی کتاؤکا تھے۔ اجلاس میں نظامت کے فرائض سلیم مغل نے انجام دیے۔ ہیروجی کتاؤکا نے اقبال کی فارسی اور اردو کلام کے ساتھ ساتھ فیض احمد فیض کے کلام کا بھی جاپانی زبان میں ترجمہ کیا۔ یہ کتنا اردو ادب پہ ان کا ایک بہت بڑا احسان ہے کہ وہاں جو مسلمان ادیب جو کچھ لکھ رہے تھے شعر و ادب میں، وہ سب چیزیں انڈیا سے پہلے ان کے پاس جاتی تھیں اور یہ پاکستان بھیجتے تھے، کیونکہ جاپان سے بھیجنا آسان تھا۔ پروفیسر ہیروجی کتاؤکا نے مزید بتایا کہ اردو کا ان سے پہلا تعارف کرشن چندر کا افسانہ سفید پھول تھا اور یہی ان کی اردو سے محبت کا باعث بنا۔ تو میں آگے جانا چاہتا تھا، پہلی بار واپس جا کے لغت استعمال کر کے یہ کرشن چندر کا سفید پھول پڑھا، اس لیے زندگی بہت عجیب چیز ہے۔ جاپان سے تعلق رکھنے والے اردو شاعر اور ادیب کے فروغ اردو کا سفر کامیابی سے جاری ہے۔ پروفیسر کتاؤکا کی خدمات کو سراہتے ہوئے حکومت پاکستان نے انہیں ستارہ امتیاز سے بھی نوازا۔ کیمرامین حیدر علی کے ساتھ زبیر راشد، سٹی 21۔ 16ویں عالمی اردو کانفرنس کا آخری روز اردو کی نئی بستیاں نارتھ امریکہ کے عنوان سے نشست کا اہتمام کیا گیا۔ سید زبیر راشد رپورٹ کریں گے۔ اردو کی نئی بستیاں نارتھ امریکہ کے عنوان سے سیشن آرٹس کونسل کے آڈیٹوریم 2 میں منعقد ہوا، جس میں نظامت کے فرائض غضنفر ہاشمی نے انجام دیے۔ شرکا گفتگو میں سعید نقوی، باسط جلیلی، ریحانہ قمر، وکیل انصاری، عابد رشید، ثروت زہرا، غزالہ حبیب شامل تھے۔ سب سے پہلے یہ 5-6 ادیب نوجوان ملا کرتے تھے، جہاں پر مینیفیسٹو لکھا گیا پروگریسو رائٹرز ایسوسی ایشن کا۔ اس کے سامنے ہم لوگوں کی تصویریں ہیں۔ فروخت و خرید کے لیے نہیں بنائی ہے، یہ میں نے بنائی ہے درگا ماں کے لیے۔ تو وہ کہتے ہیں بھائی تم مسلمان ہو، تمہیں درگا ماں سے کیا تعلق؟ کہیں نہیں، ہم اس کی پوجا نہیں کرتے ہیں، ہندو کرتے ہیں، لیکن وہ ہمارے لیے بھی اتنی ہی محترم ہے درگا مائی جتنی جو ہے نا ہندوؤں کے لیے ہے۔ اس کتاب کا نام تو اس کی ایک کہانی پر ہے، لیکن اس کتاب میں
जितने ख़वातीन हैं वो सब सियानी भी हैं और सब दीवानी भी हैं, ज़रूरी है। इस मौके पर डॉक्टर सरवत जहरा ने कहा कि तहजीब को कैद और तकसीम नहीं किया जा सकता। जब हम इन चीजों से बालातर होंगे तभी अपनी जबान और अदब को देख पाएंगे। शुरा ने कहा कि लिटरेरी फोरम ऑफ नॉर्थ अमेरिका के जरिए 18 से जायद मुशायरों के हवाले से तकरीब मुनक्किद की। शुरा ने मजीद कहा कि उर्दू जबान में नए अल्फाज का जखीरा इस जबान के हुस्न को मजीद निखारता है। कैमरामैन हैदर अली के साथ जुबैर राशिद, सिटी 21। वो जो लोग हमसे बिछड़ गए, आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस में याद रफ्तगान के नाम से खुसूसी सेशन का इनेकाद किया गया, जिसमें ज़िया मोहिउद्दीन, कबीर खान और दीगर की यादों को ताज़ा किया गया। आयशा आफरीन की रिपोर्ट। गुज़श्ता सालों में आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का हिस्सा बनने वाले नामवर शख्सियात की यादों को ताज़ा करने के लिए याद रफ्तगा के अनवान से खुसूसी नशिस्त मुनक्किद हुई। ज़िया मोहिउद्दीन की यादों को ताज़ा करते हुए इनके रफ़ीक खालिद अहमद ने बताया कि ज़िया मोहिउद्दीन जैसा लब्बो लहजा दुनिया में किसी और का नहीं था। उर्दू तलफ़्फ़ुज़ में इनका कोई सानी नहीं था। ज़िया साहब की पढ़ंत इस आलमी अदबी कॉन्फ्रेंस का एक हमेशा एक हिस्सा हुआ करती थी। मुझे तो रोज़ाना महसूस होती है, इसलिए कि मेरी तो रोज़ाना मुलाकात होती थी। 18 साल से नापा में हम काम करते थे और हमारी मुलाकात होती थी और बातचीत होती थी और उनका एक साया सर पर रहता था, उनकी शफ़क़त, उनकी हिम्मत अफजाई और उनका इल्म सबसे महरूम हुए। मारूफ अदाकार मुनव्वर सईद ने अदाकार कबीर खान की यादों को शेयर करते हुए कहा कि इनके काम को देखकर मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो वाकई कवि हैं। आर्ट्स काउंसिल में अलमरा में तो इनसे मुलाकात हुई। कवि मुझे कहीं से कवि नहीं लगे लेकिन जब मैंने इनका काम देखा तो पता चला कि ये तो वाकई कवि हैं भाई। वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। सेशन में अमजद इस्लाम अमजद, शकील शुएब हाशमी के फ़न पर भी रोशनी डाली गई। ऐसा हंसता मुस्कुराता शख्स फालिज के हमले की वजह से मुद्दतों व्हील चेयर पर रहा। अपनी याददाश्त जवाब दे चुकी थी, लेकिन लोगों की यादों में वो और उनकी हंसती मुस्कुराती तहरीरें कल भी ताज़ा थीं, आज भी ताज़ा हैं। जबकि इस मौके पर मजलिस के निज़ामत रिजवान जैदी और हाजरीन ने भी आर्ट्स काउंसिल में सेशंस में इन अफराद की कमी को शिद्दत से महसूस किया। कैमरामैन हारिस के साथ आयशा आफरीन, सिटी 21। जामिया कराची के 24 शोबाजात की खाली नशिस्तों पर दाखिले। यूनिवर्सिटी में 1517 नशिस्तों पर दाखिले के लिए 8000 से ज़्यादा उम्मीदवारों ने टेस्ट दिए। टेस्ट के नतीजे जामिया की वेबसाइट पर जारी किए जाएंगे। सैयद जुबैर राशिद रिपोर्ट करेंगे। जामिया कराची में BA, BS, B.Ed ऑनर्स, BS इन स्पोर्ट्स बिजनेस मैनेजमेंट मॉर्निंग प्रोग्राम और डॉक्टर ऑफ फार्मेसी मॉर्निंग और इवनिंग प्रोग्राम के लिए दाखिला टेस्ट का इनेकाद किया गया। साल 2024 के दाखिला टेस्ट में मुख्तलिफ शोबाजात 22 इम्तिहानी मराकिज़ कायम किए। 24 शोबाजात की 1517 नशिस्तों पर दाखिलों के लिए 944 दाखिला फॉर्म जमा कराए गए, जबकि 899 उम्मीदवारों ने दाखिला टेस्ट में शिरकत की। डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेटर जामिया कराची साइमा अख्तर ने बताया कि दाखिला टेस्ट के नताइज जामिया कराची की वेबसाइट और उम्मीदवारों के पोर्टल पर 7 दिसंबर 2023 तक अपलोड कर दिए जाएंगे। इंशाल्लाह 7 तारीख को। उसका दूसरा मरहला ये है कि आज ही हमारा ओपन मेरिट का ऐड आ रहा है और उसके साथ साथ हमारा जो हमारी जो रिज़र्व सीट्स हैं उसका अनाउंसमेंट हो रही है। तो जिन लोगों ने अप्लाई किया है टेस्ट बेस के लिए और खुदा न खासा रह जाते हैं या फिर जो ओपन मेरिट का इंतज़ार कर रहे हैं, वो ना सिर्फ ओपन मेरिट के लिए सिर्फ अप्लाई कर सकेंगे, बल्कि इसके साथ में ही हमारे पास 8 डिफरेंट कोटाज हैं जिसमें रिज़र्व सीट्स होती हैं हमारी, उसके लिए भी वो अप्लाई कर सकेंगे। जामिया कराची के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर खालिद महमूद इराकी ने टेस्ट का इनेकाद शफाफ करार दिया। बोले, हम क्वांटिटी पर नहीं क्वालिटी पर यकीन रखते हैं। मैं समझता हूँ कि फार्मेसी में एप्लीकेंट की तादाद ज़्यादा होनी चाहिए, मगर मैं इससे ज़्यादा एप्लीकेंट की तादाद में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं रखता। बिकॉज अगर मेरे पास 1500 बच्चे आ रहे हैं दाखिले के लिए और सिर्फ मेरे पास 200 सीट्स हैं, सो इट्स अबाउट क्वालिटी, इट्स अबाउट नॉट क्वांटिटी, इट्स अबाउट क्वालिटी। शेखुल जामिया डॉक्टर खालिद महमूद इराकी ने रजिस्ट्रार जामिया कराची प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल वहीद, कराची यूनिवर्सिटी असिस्टेंट एंड टेस्टिंग सर्विस के
UATS के मेंबर प्रोफेसर डॉक्टर अनिला अंबर मलिक, इंचार्ज डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेटर जामिया कराची डॉक्टर साइमा अख्तर, रईसा कुलिया फ़नून व समाजी उलूम प्रोफेसर डॉक्टर शाइस्ता तबस्सुम, मुशीर उमूर तलबा डॉक्टर नौशीन रजा, कैंपस सिक्योरिटी एडवाइजर डॉक्टर सलमान जुबैर, सीनियर मेडिकल ऑफिसर जामिया कराची डॉक्टर वफा अल्ताफ और कराची यूनिवर्सिटी के कंसल्टेंट डॉक्टर अकमल वहीद और दीगर के हमरा मुख्तलिफ इम्तिहानी मराकिज़ का दौरा किया और इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया। कैमरामैन हैदर अली के साथ सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21। खुसूसी अफराद के आलमी दिन की मुनासबत से CVU से वॉक का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ NGO के खुसूसी बच्चों समेत असातिज़ा कराम ने शिरकत की। राबिल अशरफ की रिपोर्ट देखिए। बच्चों को सारी जिंदगी की माजूरी से बचाने का आलमी दिन, कराची के साहिल पर वॉक का एहतमाम किया गया। खुसूसी बच्चों के साथ बुजुर्ग अफराद, असातिज़ा कराम और कमिश्नर कराची सलीम राजपूत भी शरीक हुए। असातिज़ा का कहना था कि ये दिन मनाने का मकसद सिर्फ इतना है कि बच्चों को एहसास कमतरी ना हो कि वो माजूर हैं। ये हमारे जो स्पेशल पर्सन है उनके लिए आज ख़ास दिन पूरी दुनिया में मनाया जाता है, तो उसी हवाले से हमारे पाकिस्तान में जो सिंध गवर्नमेंट के और जो मुख्तलिफ इदारे काम कर रहे हैं अपने तौर पे, वो तमाम हम सब एक प्लेटफॉर्म पे जमा होकर हम यहाँ पे वॉक पे लेकर आए बच्चों को, ताकि बच्चों को भी अवेयरनेस हो कि उनके लिए कुछ काम किया जाता है और उनके लिए कोई एक्टिविटी है। माजूर बच्चों की इख्तितामी तकरीब के दौरान तोहफ़ भी तकसीम किए गए, जबकि वॉक पर खुसूसी बच्चों ने सिंध कल्चर डे की मुनासबत से रक्स भी किया। कैमरामैन सज्जाद के साथ राबिल अशरफ, सिटी 21।